अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीज स्टूडेंट्स, आज हमारा लेक्चर नंबर 14 है। अद-दर्सुल आशिर, 10वां सबक, अल-फ़ेलुस सही वल फ़ेलुल मुअत्तल। अल-फ़ेलुस सही वल फ़ेलुल मुअत्तल, फ़ेलुस सही कहते हैं जिसमें तमाम हरूफ जो हैं वो असली हों, उनमें कोई भी हरूफ इल्लत में से कोई लफ्ज़ ना हो। हरूफ इल्लत हैं वाव, अलिफ और या। अलिफ, वाव और या, ये तीन हरूफ इल्लत कहलाते हैं। अगर फेल के अंदर, जैसे यहाँ पे हमारे पास पहला कलमा है हामाला। हामाला असल में ये हर्फ सही है, फेलुस सही है। ये फेल है और इसके अंदर कोई भी हरूफ इल्लत में से नहीं है, तो इसलिए हम क्या कहेंगे कि ये फेलुस सही है। फेल मुअत्तल वो होता है जिसमें वाव, अलिफ या या में से कोई ना कोई लफ्ज़ मौजूद हो। जैसे हम पढ़ेंगे तो हमें इस चीज़ का अंदाज़ा होगा। यहाँ पे वाक़ा में वाव जो है, यहाँ पे ये हर्फ इल्लत है। हर्फ इल्लत शुरू में आ गया है, इसलिए हम क्या कहेंगे कि ये फेलुल मुअत्तल है। इसी तरह से दूसरी लाइन में देखें कि दरमियान में हर्फ इल्लत आ रहा है, ठीक है। बा, यहाँ पे अलिफ आ रहा है दरमियान में, इसलिए ये भी फेलुल मुअत्तल ही की एग्जाम्पल है। यहाँ पे हमारे सामने जरा, मशा, अला, इसमें हमारे सामने क्या नजर आता है कि तीसरा हर्फ जो है वो हर्फ इल्लत है। ये कहीं पे ये लफ्ज़ के फेल के शुरू में आ जाता है, कहीं दरमियान में आता है और कहीं आखिर में आ जाता है। तो ये क्या कहलाते हैं? अल-फ़ेलुल मुअत्तल। अब यहाँ पे कलिमात आपके सामने मैं पढ़ देती हूँ। पहले कलिमात जो हमारे सामने हैं ये फेल माजी के कलिमात हैं, क्योंकि ये तीन हरूफ पर मुश्तमिल हैं, सलासी मुजर्रद हैं। हामला, उसने उठाया। हामला, उसने उठाया। फारिहा, वो खुश हुआ। हाजिना, वो गमज़दा हुआ। साकाना, उसे सुकून मिला। काबिला, उसने कबूल किया। माज़ाहा, उसने मजाक किया। कारिहा, उसने नापसंद किया। राफ़ा, उसने उठाया। बालागा, वो पहुंचा। नाज़ला, वो उतरा। शाबिया, वो सैर हुआ। बदा, उसने शुरू किया। आतिशा, वो प्यासा हुआ। आजिना, उसने इजाज़त दी। आराज़ा, उसने पेश किया। अब नंबर 1 पे जितने भी कलिमात हैं वो सब के सब फेल माजी पर मुश्तमिल हैं, क्योंकि फेल माजी जो है वो तीन हरूफ पर मुश्तमिल होता है, सलासी मुजर्रद होता है। तो ये सब हमारे सामने जो एग्जाम्पल्स हैं पहले नंबर पे, वो सब फेल माजी ही की हैं। दूसरे नंबर पे आ जाता है वाक़ा, वो गिरा। अब वाव यहाँ पे क्या है? हर्फ इल्लत है और ये बिल्कुल शुरू में आ गया है, तो इसको हम क्या कहेंगे कि ये फेलुल मुअत्तल है, ठीक है। वाक़फ़ा, वो ठहरा। वाजदा, उसने पाया। वासला, वो पहुंचा। वादा, उसने वादा किया। ये सारे के सारे फेलुल मुअत्तल की मिसालें हैं। इसी तरह से बा, उसने फरोख्त किया। आशा, वो जिंदा रहा। साहा, उसने चीख मारी। नामा, वो सोया। हाफा, वो डरा। जा, उसे भूख लगी। फाजा, वो कामयाब हुआ। सामा, उसने रोजा रखा। क़ाला, उसने कहा। क़ामा, वो खड़ा हुआ। अब यहाँ पे नंबर 3 पे जितने भी फेलुल मुअत्तल हैं उनके दरमियान में हर्फ इल्लत आ रहा है। अब हमारे सामने जो मिसाल है ये नंबर 4 पे, ये इन सब के आखिर में हर्फ इल्लत आ रहा है। जरा, वो चला। मशा, जरा, वो दौड़ा। मशा, वो चला। अला, वो बुलंद हुआ। रमा, उसने फेंका। दा, उसने दुआ की। इशारात हैं। ऊपर की मिसालों में फेल माजी के 4 मजमूए हैं। इनमें से पहला मजमूआ सबक नंबर 7 में दर्जा झेल मिसालों से मिलता है।
दूसरे मजमुआ में हर मिसाल वाव से शुरू होती है, यानी इसका पहला हर्फ हर्फ इल्लत है, मगर इसके तमाम सीगे इसी तरह बनते हैं जैसे पहले मजमुआ की मिसालों के बनते हैं। तीसरे मजमुआ में शामिल अफ़आल माजी की हर मिसाल का दरमियानी हर्फ यानी पहले और तीसरे हर्फ के दरमियान वाला अलिफ है। गोया इन मिसालों में दरमियानी हर्फ हर्फ इल्लत है, क्योंकि अलिफ की असल वाव या होती है। चौथे मजमुआ में हर मिसाल का तीसरा हर्फ या अलिफ है, गोया इन मिसालों में तीसरा हर्फ हर्फ इल्लत है। अब यहाँ पे जुमले हैं। शुरू में ऐसे अफ़ाल पेश किए जाते हैं जिनके तमाम हरूफ सही हैं, कोई हर्फ इल्लत नहीं है, यानी वाव अलिफ या वाले सेंटेंसेस अभी नहीं हैं, अभी तमाम हरूफ असली हैं तो सही हैं, तो इसलिए हम इनको क्या कहेंगे कि अल्फेल सही के सेंटेंसेस हैं। यहाँ पे जुमले हैं, एग्जांपल्स। हमल वलदुल किताबा, लड़के ने किताब उठाई। हमलतिल बिंतुल किताबा, लड़की ने किताब उठाई। हमलतल कुर्सिया, तू मुज़क्कर ने कुर्सी उठाई। हमलतुल फाकिहा, मैंने फल उठाया। यहमिलुल वलदुन नुकूद, लड़के ने पैसे उठाए। नुकूद कहते हैं लड़का, यहमिलु उठाता है या उठाएगा, लड़का रकम उठाता है या उठाएगा। अलबिंतु तहमिलुस सल्लता, लड़की टोकरी उठाती है या उठाएगी। हमलल इंसानु अमानतन अजीमतन, इंसान ने एक अजीम अमानत उठाई। फारिहल उस्ताजु मिनत तिलमीजी, उस्ताद साहिब शागिर्द से खुश हुए। हज़िनता मिनल हबरी, तू खबर से गमगीन हुआ। ला यहज़नुल वलदु, लड़का गमगीन नहीं होता। यहज़नु होता या होगा, लड़का गमगीन नहीं होता या नहीं होगा। क्योंकि यहाँ पे फ़िल मुज़ारे है इसलिए हमें हाल और मुस्तकबिल दोनों तरह से उसका तर्जुमा करना होगा। फरिहतित तिलमीज़तु, शागिर्दा खुश हुई। सकनतु कलीलन, मैं थोड़ी देर ठहरा। सकन अस्सौतु, आवाज़ साकिन हो गई। सकन अल मरीज़ु, मरीज़ को सुकून मिला। काबिल उस्ताजुल हदीयता, उस्ताद साहिब ने तोहफा कबूल किया। कबिल तल बिया, तूने सौदा कबूल किया। तस्कुनुल मरीज़तु बादल इलाज, मरीज़ा को इलाज से आराम मिला। अना ला अमज़हु कसीरन, मैं मजाक ज़्यादा नहीं करता। यकबलुश शिरा, मैं सौदा कबूल करता हूँ या करूँगा। यकबलुश शिरा, मैं कबूल करता हूँ सौदे को। फारिहल वलदु, लड़का खुश हुआ। अंता ला तमज़हु मआहदिन, तू किसी से मजाक नहीं करता। नहनु नकरहुल यहूद, हम यहूद को नापसंद करते हैं या नफरत करते हैं। अना अकरहुल काज़िबु, मैं झूठ से नफरत करता हूँ। नज़लतित तबीबतु मिन गुरफतिहा, लेडी डॉक्टर अपने कमरे से उतरी। तंजिलुल अमतारु हाज़ल यौम, आज बारिश हुई है या होगी। रफ़ातुल किताबा मिनल अर्ज़ी, मैंने किताब ज़मीन से उठाई। अल इल्मु यरफ़उ कदर अल इंसान, इल्म इंसान की कदर को बढ़ाता है। बदा अद-दर्सु, सबक शुरू हुआ। अद-दर्सु यब्दउ सबाहन, सबक सुबह शुरू होता है। अंता बदाता अमलका फिस सबाही, तूने अपना काम सुबह शुरू किया। अंता बदाता अमलका, तूने अपना काम शुरू किया। फिस सबाही, सुबह। बलगल खबरु इलल हुकूमती, हुकूमत तक खबर पहुंची या खबर हुकूमत तक पहुंची। अल अखबारु तबलुगुल हुकूमा, खबरें हुकूमत को पहुंचती हैं। बलगतिल बिन्तु सफ़ल अहीर, लड़की आखिरी जमात में पहुंची। आतिशत तिफलु, बच्चा प्यासा हुआ। आतिशति ज़ुरूउ, खेतियां प्यासी हुई। हल अतिश्ता, क्या तुम्हें प्यास लगी, क्या तुझे प्यास लगी।
لا ما عطشتو نہیں مجھے پیاس نہیں لگی. الطفل یعطش کثیرا بچہ بہت زیادہ پیاسا ہوا یا بچے کو زیادہ پیاس لگتی ہے یا لگے گی. الزروع تعطش فی الصیف زروع کھیتیاں گرمیوں میں پیاسیاں ہوتی ہیں یا ہوں گی. کھیتیاں گرمیوں میں پیاسی ہوتی ہیں یا ہوں گی. انا لا آتش فی الشتاء شتا کہتے ہیں موسم سرما کو. مجھے موسم سرما میں پیاس نہیں لگتی. حل شبعت من الطعام کیا تو نے کھانے سے جی بھر لیا یا کیا تو کھانے سے سیر ہو گیا. نام شبعت ہاں میں سیر ہو گیا. عرضت عملی علی المدیر میں نے اپنا کام ڈائریکٹر کو پیش کیا. متی تعرض عملک تم اپنا کام کب پیش کرتے ہو. لا اعرضہ اليوم بل غدا میں آج اسے پیش نہیں کروں گا بلکہ کل کروں گا. حل اذن الاستاذ الدخول کیا استاد نے داخل ہونے کی اجازت دی. نعم اذن بالدخول ہاں اس نے داخل ہونے کی اجازت دے دی. حل تأذن لی بالدخول کیا آپ مجھے داخل ہونے کی اجازت دیتے ہیں. لا ما اذن لک نہیں میں تجھے اجازت نہیں دیتا. لا یأذن المدیر بالخروج ڈائریکٹر جانے کی اجازت نہیں دیتا. اب ایسے افعال کی مثالیں پیش کی جاتے ہیں جن میں حروف علت میں سے کوئی حرف موجود ہے. باع الرجل الخبز آدمی نے روٹی فروخت کی. عاشت جدتی طویلا میری دادی نے لمبی عمر گزاری. حل بعت الکتب کیا تو نے کتابیں بیچی. لا ما بعت الکتب نہیں میں نے کتابیں نہیں بیچی. عشت وقتا طویلا فی مکہ میں کافی عرصہ مکہ میں رہا. یبیع الرجل الخبز آدمی روٹی فروخت کرتا ہے یا کرے گا. انا ابیع الفواکہ میں پھل فروخت کرتا ہوں یا کروں گا. انت تبیع ہنا تو یہاں فروخت کرتا ہے یا کرے گا. ہی تبیع الاقلام وہ قلم فروخت کرتی ہے یا کرے گی. یعیش الزرع بالماء کھیتی پانی سے بھرتی ہے یا بھرے گی. انا اعیش فی پاکستان میں پاکستان میں رہتا ہوں. اعیش بقیۃ عمری فی المدینہ میں اپنی باقی عمر مدینہ منورہ میں گزاروں گا. صاح الرجل آدمی چیخا. لماذا تصیح تو کیوں چیختا ہے. انا ما صحت بل صاح ھذا الرجل میں نہیں چیخا بلکہ یہ آدمی چیخا. ٹھیک ہے. ینام الطفل بچہ سوتا ہے یا سوئے گا. حل نامت المرأة کیا عورت سوئی. نام نامت ہاں وہ سوئی. اب دیکھیں کچھ افعال یہاں پہ جو ہیں وہ فعل ماضی کے ہیں کچھ مضارع کے ہیں. اس لیے آپ لوگوں نے ترجمہ کرتے وقت اس چیز کا اندازہ رکھنا ہے کہ فعل ماضی کون سا ہے اور فعل مضارع کون سا ہے. فعل مضارع اگر آتا ہے تو اپنے حال اور مستقبل دونوں انداز سے اس کا ترجمہ کرنا ہے. لیکن اگر فعل ماضی آتا ہے تو آپ نے گزرے ہوئے زمانے میں اس کی ٹرانسلیشن کرنی ہے. انا نمت ہنا میں یہاں سویا. نمنا فی اللیل ہناک ہم رات کو وہاں سوئے. یخاف الولد لڑکا ڈرتا ہے یا ڈرے گا. حل خفت من الصوت کیا تم مذکر آواز سے ڈرے. نام خفت من الصوت ہاں میں آواز سے ڈرا. ینام الطفل بچہ سوتا ہے یا سوئے گا. تنام الطفلۃ بچی سوتی ہے یا سوئے گی. انت تنام مبکرا تم جلدی سوتے ہو. انا انام مبکرا و اقوم مبکرا میں جلدی سوتا ہوں اور جلدی اٹھتا ہوں. ننام فی الصیف علی السطح ہم گرمیوں میں چھت پر سوتے ہیں. اخاف من اللص
मैं चोर से डरती हूँ। अब देखिए हद कशीदा फेलों में अलिफ को तब्दील नहीं किया गया। इसकी वजह यह है कि तब्दीली मुकर्ररा औज़ान के साथ होती है और ये अफ़ाल इन अफ़ाल के औज़ान में से नहीं हैं जिनमें अलफ बदल दिया जाता है। ये औज़ान चूँकि हमारे सबकों में शामिल नहीं हैं इसलिए इस वक्त हम इनसे सरफ़े नज़र करते हैं। असल में ये चीज़ जो है ये अभी टॉपिक वसी है लेकिन और वो है भी मुश्किल, तो आप लोगों के लिए इतना डीपली जाके नहीं करवाया जा रहा बल्कि आपको जस्ट उनके रूल्स सिखलाए जाते हैं और उसके मुताबिक से ट्रांसलेशन करवाई जाती है ताकि आपको टॉपिक से हम आहंगी हो जाए। नंबर जीम पे आ जाए। कॉल अल उस्ताज़ु हाज़ा तिलमीज़ु नाजिहुन, उस्ताद साहिब ने कहा ये शागिर्द कामयाब है। कुल्तु लिल उस्ताजी, मैंने उस्ताद साहब से कहा अशकुरु का, आपका शुक्रिया। क़ालतिल बिन्तु कलामन तय्यिबन, लड़की ने अच्छी बात कही। क़ालतिल बिन्तु कलामन तय्यिबन, लड़की ने अच्छी बात कही। हल कुल्तु शैयन, क्या आपने कुछ कहा? नाम कुल्तु अशकुरु का, हाँ मैंने कहा आपका शुक्रिया। जाअत तालिबु, तालिब इल्म को भूख लगी। जाअतिल बिन्तु, लड़की को भूख लगी। अना जुअतु, मुझे भूख लगी। हल जुअता, क्या तुझे भूख लगी? ला मा जुअतु, नहीं मुझे भूख नहीं लगी। फाज़त तिलमीज़ु, शागिर्द कामयाब हुआ। फाज़तिल लाइबतु, खिलाड़ी मोनस कामयाब हुई। फुज़तु फिल इम्तिहानी, मैं इम्तिहान में कामयाब हुआ। हल सुमतु शाबान, क्या तुमने रमज़ान में रोज़े रखे? सुमतु यौमल हमीसी वल जुमा, मैंने जुमेरात और जुमा का रोज़ा रखा। सामल वलदु, लड़के ने रोज़ा रखा। सामतिल बिन्तु, लड़की ने रोज़ा रखा। क़ामत तुल्लाबु इहतरामन लिल उस्ताज़ी, तुलबा उस्ताद के एहतराम के लिए खड़े हुए। कुमतु फी मकानी, कुमतु मिन मकानी, मैं अपनी जगह से खड़ा हुआ। अल उस्ताज़ु यक़ूलुल हक़, उस्ताद साहिब सच कहते हैं। तफूज़ु तिलमीज़तु, शागिर्दा कामयाब होती है या कामयाब होगी। नफूज़ु फिल इम्तिहानी, हम इम्तिहान में कामयाब होते हैं या होंगे। उस्ताज़ी यसूमु दाइमन, मेरे उस्ताद हमेशा यसूमु रोज़ा रखते हैं। मेरे उस्ताद हमेशा रोज़ा रखते हैं। यक़ूमु ज़ियूफ़ु बादा कलील, मेहमान कुछ देर के बाद उठ खड़े होंगे। यक़ूमु, खड़े हो जाएंगे थोड़ी देर के बाद। माज़ा वाक़ा अलल अर्ज़ी, ज़मीन पर क्या गिरा? अस्सबूरतु वाक़ात अलल अर्ज़ी, तख्ता ज़मीन पर गिरा। वक़ाल वलदु मिन फ़ौक़ि शजरती, लड़का दरख्त से गिरा। वाक़ात ज़लज़लतुन फ़ी उरुबा, यूरोप में ज़लज़ला आया। वक़ातु मिन फ़ौक़ि सरीरी, मैं वक़ातु में गिरा। फ़ौक़ सरीरी, चारपाई से, मैं चारपाई से गिरा। वक़फ़ता इंद सबूरती, तू तख्ता स्याह के पास खड़ा हुआ। मन वाक़फ़ा इंद शजरा, दरख्त के पास कौन खड़ा हुआ? अल बिन्तु वाक़फ़त इंद शजरती, लड़की दरख्त के पास ठहरी। वजदतुल असारा रहीसतन, मैंने कीमतों को कम पाया। वजदतिल बिन्तुल किताबा, लड़की ने किताब पाई। वसलल खिताबु, खताब पहुंचा। वसलतिस सय्यारतु, कार पहुंची। ऐना तकाल मदरसतु, स्कूल कहाँ वाक़या है? तकाउल मदरसतु करीबम मिनल मस्जिदी, स्कूल मस्जिद के नज़दीक वाक़या है। मता तसिलु इलल मदरसती, तुम स्कूल कब पहुँचोगे? असिलु इलल मदरसती सबाहन, मैं सुबह स्कूल पहुँचूंगा। आइदुका बिल एहलासी, मैं आपसे एहलास का वादा करता हूँ।
نعید المدرس بالاجتہادی، ہم استاد سے محنت کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ عاکف خلف المکتبی، میں میز کے پیچھے ٹھہرتا ہوں۔ تاکف البنت امام البابی، لڑکی دروازے کے سامنے ٹھہرتی ہے یا ٹھہرے گی۔ یقف الولد قریبا من الشجرۃ، لڑکا درخت کے قریب ٹھہرتا ہے یا ٹھہرے گا۔ نقف فی صف واحد، نقف فی صف واحد، ہم ایک صف میں کھڑے ہوتے ہیں۔ متی یصل الضیف، مہمان کب پہنچے گا؟ یصل الضیف بعد قلیل، مہمان تھوڑی دیر کے بعد پہنچے گا۔ پاکستان تقع فی ایشیا، پاکستان ایشیا میں واقع ہے۔ یقع الثمر من الشجرۃ، پھل درخت سے گرتا ہے یا گرے گا۔ مجموعہ دال کے تمام افعال کا پہلا حرف حرف علت یعنی واو ہے۔ ان مثالوں سے ظاہر ہے کہ فعل ماضی کا پہلا حرف علت واو یا یا ہو تو اس کے تمام صیغے اسی طرح بنتے ہیں جیسے فعل صحیح، فعل، سامع وغیرہ بنتے ہیں، اور ان میں کوئی تغیر و تبدل نہیں ہوتا۔ البتہ فعل مضارع کی صورت میں حرف علت کو بالکل حذف کر دیا جاتا ہے اور علامت مضارع یا، تا، الف اور نون کو لگا دیا جاتا ہے، جیسے وعدہ سے یعید۔ اب مندرجہ ذیل قاعدوں کی مشق کے لیے مزید جملے ملاحظہ کیجیے۔ مشى الرجل في الحديقة، آدمی باغ میں چلا۔ مشت البنت من تحت الجدار، لڑکی دیوار کے نیچے چلی۔ اللاعب مشى فوق الحبل، کھلاڑی رسی پر چلا۔ التلمیذة مشت في الظل، طالبہ سائے میں چلی۔ مشى الطفل خطوات، لڑکا چند قدم چلا۔ جرت البنت بسرعة، لڑکی تیزی سے دوڑی۔ جرت البنت تیزی سے دوڑی۔ مشى المریض خطوة، مریض ایک قدم چلا۔ جرت فاطمة في الحديقة، فاطمہ باغ میں دوڑی۔ مشیت فوق الجبال، میں پہاڑوں پر چلا۔ جریت بالدراجة، تو مذکر سائیکل کے ساتھ دوڑا۔ هل جریت من هنا، کیا تم یہاں سے دوڑے؟ نعم جریت من هنا، میں یہاں سے وہاں تک دوڑا۔ مشینا خطوات، ہم چند قدم چلے۔ جرینا ساعات، ہم ساعات کئی گھنٹے دوڑے۔ انت جریت کثیرا، تم بہت زیادہ دوڑے۔ البنت جرت لحظة ووقفت، لڑکی کچھ دیر دوڑی اور رک گئی۔ الرجل یمشی بسرعة، آدمی تیز چلتا ہے یا چلے گا۔ البنت تمشی قریبا من الجدار، لڑکی دیوار کے قریب چلتی ہے یا چلے گی۔ انا لا امشی فی الشمس، میں دھوپ میں نہیں چلتا۔ نحن نمشی الی الامام، ہم آگے چلتے ہیں۔ الولد یجری فی الحدیقة، لڑکا باغ میں دوڑتا ہے یا دوڑے گا۔ البنت تجری بالکرة، لڑکی گیند کے ساتھ دوڑتی ہے یا دوڑے گی۔ ذالک یجری وہذا یمشی، یہ دوڑتا ہے، وہذا یمشی اور یہ چلتا ہے۔ ہذہ تمشی وتلک تجری، یہ چلتی ہے اور وہ دوڑتی ہے۔ انت لا تجری بسرعة، تو تیزی سے نہیں چلتی۔ ہی تجری وتمشی بنشاط، وہ پھرتی کے ساتھ دوڑتی اور چلتی ہے۔ علی صوت الرجل، آدمی نے اپنی آواز کو بلند کیا۔ آدمی کی آواز بلند ہوئی۔ المرأة علت السطح، عورت چھت پر چڑھی۔ علوت سطح المنزل، تو مونس گھر کی چھت پر چڑھی۔ علوت قمة الحبل، میں پہاڑ کی چوٹی پر چڑھا۔ علونا علی اعدائنا، ہم اپنے دشمنوں پر غالب ہوئے۔ اتونا بالحق، ہم حق کے ساتھ۔ علونا بالحق، ہم حق کے ساتھ بلند ہوئے۔
الحق یعلو دائما، حق ہمیشہ غالب رہتا ہے۔ رما اللاعب الکرۃ، کھلاڑی نے گیند پھینکا۔ رمت البنت الاوراق، لڑکی نے کاغذ پھینکے۔ رما الطفل الملحق، لڑکے نے چمچہ پھینکا۔ رما الطفل ملعقۃ، بچے نے چمچ پھینکا۔ رمت السیدۃ الوردۃ، سیدہ یعنی مالک نے گلاب کا پھول پھینکا۔ رمیت السہم، میں نے تیر پھینکا۔ انا ارمی بعیدا، میں دور پھینکتا ہوں۔ الجندی یرمی بسرعۃ، جندی یعنی فوجی تیزی سے پھینکتا ہے۔ انت لا ترمی بقوۃ، تو قوت سے نہیں پھینکتا۔ البنت ترمی ببطء، لڑکی سستی سے پھینکتی ہے۔ دعت المظلومۃ ربہا، مظلومہ نے اپنے رب کو پکارا۔ حل دعوت الاستاذ، کیا تو نے استاد کو دعوت دی؟ نعم دعوتہ لطعام الغداء، ہاں میں نے اسے دوپہر کے کھانے کی دعوت دی۔ دعونا الضیوف للطعام، ضیوف ہم نے مہمانوں کو کھانے کی دعوت دی۔ ضیوف مہمان کو کہتے ہیں۔ ہم نے مہمانوں کو کھانے کی دعوت دی۔ المرأۃ تدعو فی خشوع، عورت عاجزی سے دعا کر رہی ہے۔ یدعو المسلم ربہ، مسلمان اپنے رب سے دعا کرتا ہے۔ دعوت اللہ بعد الصلاۃ، دعوت اللہ، میں نماز کے بعد اللہ سے دعا کرتا ہوں، یا میں نے نماز کے بعد اللہ سے دعا کی۔ رمینا السہام، ہم نے تیر پھینکے۔ اب ان جملوں میں واحد مونث غائب کے صیغہ پر غور کیجیے۔ ماضی کا آخری حرف حرف علت ہونے کے باعث ساکت ہو گیا ہے، جیسے جرا سے جرت، مشا سے مشت، دعا سے دعت۔ آگے ہیں تمرینات یعنی ایکسرسائزز ہیں۔ پہلا کوشچن ہے ہمارے سامنے، درجہ ذیل افعال کے ساتھ ایک بار تائے تانیث اور ایک بار تائے متکلم لگا کر انہیں جملوں میں استعمال کیجیے۔ نیز بتائیے ہر بار فعل میں کیا تبدیلی واقع ہوئی ہے۔ یعنی ایک دفعہ کیا کرنا ہے، تائے تانیث لگانی ہے اور دوسری بار تائے متکلم لگا کر جملوں میں بنانا ہے۔ حملہ، حملہ تائے تانیث لگائیں گے تو ہم کیا کہیں گے، حملت، حملت۔ حملت البنت الکتاب، لڑکی نے کتاب اٹھائی۔ اب تائے متکلم جب لگائیں گے تو اس کے اوپر تا کے اوپر پیش لگا دیں گے، حملت الکتاب، میں نے کتاب کو اٹھایا۔ دعا، تائے تانیث لگائیں گے تو کیا کہیں گے، دعت، دعت المظلومہ، مظلوم عورت نے دعا کی۔ اور جب ہم اس کو تائے متکلم لگائیں گے تو کیا کہیں گے، دعوتو، دعوت اللہ، میں نے اللہ سے دعا کی۔ جرا، وہ دوڑا، تو جب ہم اس کو تائے تانیث لگائیں گے تو کیا کہیں گے، جرت، جرت البنت فی الحدیقۃ، لڑکی باغ میں دوڑی۔ اور جب تائے متکلم لگائیں گے تو کیا کہیں گے، جریت الی المدرسۃ، میں مدرسے کی طرف دوڑا۔ قال، تائے تانیث لگائیں گے تو قالت، اور جب تائے متکلم لگائیں گے تو قلت۔ تائے تانیث کے ساتھ قالت، قالت البنت کلاما طیبا، قالت البنت کلاما طیبا۔ اور جب ہم اس کو تائے متکلم کے ساتھ کریں گے تو کیا کہیں گے، قلت، قلت کلاما طیبا، میں نے اچھی بات کہی۔ وعدت، وعدت، اس کا کیا تائے تانیث کے ساتھ وعدت البنت بالاخلاص، لڑکی نے خلوص کا وعدہ کیا۔ جب ہم اس کا تائے متکلم لگائیں گے تو کیا کہیں گے، وعدت بالاخلاص، وعدت بالاخلاص۔ مرا، مرا کا کیا ہے، مرہ، وہ چلا۔ مرت البنت بسرعۃ، لڑکی تیزی کے ساتھ گزری۔
اور جب ہم اس کو تائے متکلم لگائیں گے تو کیا کہیں گے؟ مررتو مسریان، میں تیزی کے ساتھ گزری. مررتو مسریان، میں تیزی کے ساتھ گزری. رما، رمتل بنتل کراتا، لڑکی نے گیند پھینکی. تو جب ہم تائے متکلم لگائیں گے تو کیا کہیں گے؟ رمیت الکراتا، میں نے گیند کو پھینکا. کوشچن نمبر 2 ہے خالی جگہوں کو پر کیجئے اور زبر زیر لگانے کے بعد ان جملوں کا اردو میں ترجمہ کیجئے. فزت فی الامتحان السنوی، میں سالانہ امتحان میں کامیاب ہوا. فزت، میں کامیاب ہوا. فی الامتحان السنوی، سالانہ امتحان میں. مر الولد فی الحدیقۃ، لڑکا باغ میں سے گزرا. لڑکا باغ میں سے گزرا. ینصر اللہ المؤمن، اللہ تعالی مومن کی مدد کرتے ہیں. لا احب الکاذب، میں جھوٹے سے محبت نہیں کرتا. انت تقول الحق، تم سچ بات کہتے ہو. شبعت من الطعام، میں کھانے سے سیر ہوا. شبعت من الطعام، میں کھانے سے سیر ہوا. حمل الانسان الامانۃ، انسان نے امانت کو اٹھایا. رأیت طائرۃ، میں نے جہاز کو دیکھا. مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات دیجیے. حل تمزح مع الاستاذ، جواب میں آپ کیا کہیں گے؟ لا امزح مع الاستاذ. لا امزح مع الاستاذ، میں استاد صاحب سے مذاق نہیں کرتا. متی تحضر، تم کب حاضر ہوگے؟ احضر صباحا، میں صبح حاضر ہوں گا. ماذا تقول للرجال، تم آدمیوں سے کیا کہتے ہو؟ اقول للرجال الحق، میں آدمی سے یا آدمیوں سے حق بات کہتا ہوں. متی تعود من المدرسۃ، تم مدرسے سے کب واپس آتے ہو؟ اعود من المدرسۃ قبل الظہر، میں مدرسہ سے ظہر سے پہلے واپس آتا ہوں یا آؤں گا. حل مشت البنت من ہنا، کیا لڑکی یہاں سے گزری؟ نعم مشت البنت من ہنا، ہاں لڑکی یہاں سے گزری. حل فزت فی الامتحان، کیا تم امتحان میں کامیاب ہوئے؟ نعم فزت فی الامتحان، ہاں میں امتحان میں کامیاب ہوا. اب کوشچن نمبر 4 ہے اردو سے عربی میں ترجمہ کیجئے. اردو سے عربی میں ترجمہ کیجئے. میں گیند سے کھیلتا ہوں. العب بالکرۃ، العب بالکرۃ، میں گیند سے کھیلتا ہوں. سعید نے گیند پھینکی. رمى سعید الکرۃ، ہم نے اللہ سے دعا مانگی. دعونا اللہ، تم نے استاد کو دوپہر کے کھانے پر دعوت دی. دعوت الاستاذ لطعام الغداء، دعوت الاستاذ لطعام الغداء. آپ مدرسہ سے کب واپس آئیں گے؟ متی ترجع من المدرسۃ، آپ مدرسہ سے واپس کب آئیں گے؟ متی ترجع من المدرسۃ. ہم امتحان میں کامیاب ہو جائیں گے. نفوز فی الامتحان. اگلا کوشچن نمبر 5 ہے جاء، قال، بدا، مر، دعا. ان سے فعل ماضی اور مضارع کا صیغہ واحد مؤنث غائب، واحد مذکر مخاطب، واحد متکلم اور جمع متکلم بنائیے اور جملوں میں استعمال کیجیے. اصل میں یہ وہی ہیں جو آپ نے پورا لیسن ابھی تک پڑھا ہے. میں آپ کو ان کے فعل ماضی بنوا دیتی ہوں. واحد مؤنث غائب
वाहिद मुज़क्कर मुखातिब, वाहिद मुतकल्लिम और जमा मुतकल्लिम बनाने का तरीका बता देती हूँ और आपने सेंटेंसेस इनके अब खुद बनाने हैं। जा फ़िल माजी है, इसका वाहिद मुअन्नस गायब जो है जाअत बनेगा, जाअत। वाहिद मुज़क्कर मुखातिब जुअता, वाहिद मुतकल्लिम जुअतु और जमा मुतकल्लिम जुअना। इसी तरह से क़ाला, क़ाला का वाहिद मुअन्नस गायब क़ालत, वाहिद मुज़क्कर मुखातिब कुलता, वाहिद मुतकल्लिम कुलतु, जमा मुतकल्लिम कुलना। इसी तरह से बदा जो है इसका फ़िल माजी बदा, वाहिद मुअन्नस गायब बदाअता, बदाअत, वाहिद मुज़क्कर मुखातिब जो है वो बदाअता, वाहिद मुतकल्लिम बदाअतु, जमा मुतकल्लिम बदाअना। इसी तरह से मर्रा फ़िल माजी है, मर्रत, वाहिद मुअन्नस गायब मररता, वाहिद मुज़क्कर मुखातिब बररतु, वाहिद मुतकल्लिम जमा मुतकल्लिम है इसका मररना। आखिरी लफ्ज़ है दुआ फ़िल माजी इसका और वाहिद मुअन्नस गायब इसका बनेगा दात, वाहिद मुज़क्कर मुखातिब बनेगा दाऊता, वाहिद मुतकल्लिम बनेगा दाऊतु, जमा मुतकल्लिम बनेगा दाऊना, दाऊना। इनके अब सेंटेंसेस जुमले आप लोगों ने खुद बनाने हैं, तो अपने लेसन को देख लीजिएगा, उसमें से आपको सेंटेंसेस मिल जाएंगे। वैसे भी प्रैक्टिस आपकी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, अल्लाह करेगा इंशाल्लाह आप खुद बना लेंगे। तो इसको जो क्वेश्चन नंबर 5 है इसमें लाइनें लगा लीजिएगा, पहले फ़िल माजी, फिर मज़ारे का सीगा जो वाहिद मुअन्नस गायब, फिर वाहिद मुज़क्कर मुखातिब, वाहिद मुतकल्लिम, फिर जमा मुतकल्लिम का एक एक इस तरह से हाका सा बना लीजिएगा। हर लाइन के अंदर जो है आपने इनके सीगे फ़िल माजी का, उसके अंदर मज़ारे के सीगा वाहिद मुअन्नस गायब, उसके नीचे लिखेंगे वाहिद मुज़क्कर मुखातिब के, उसके नीचे वाहिद मुतकल्लिम के अलहदा से और जमा के उसी तरह से अलहदा से। एक पूरे चार्ट के मुताबिक से आप लोग इनको सेट कीजिएगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफिज़।